वालेकुम दोस्तों, इन साइड भी मौजूद अगर मैं खुश आमदीद। लेकिन अब खबर यह है कि 3 बड़े ट्रांसपोर्टर तैयारे जो कि चीन की मिल्कियत थे वो पाकिस्तान में लैंड हुए हैं और इन 3 ट्रांसपोर्टर तैयारों से जो साजो सामान है वो पाकिस्तान को मुंतकिल किया गया है। और इतलात ये हैं कि चीन की तरफ से पाकिस्तान को जदीद तरीन दिफाई टेक्नोलॉजी मुंतकिल की जा रही है। और अहम तरीन ज़राए ने इस बात का इंकशाफ किया है कि चीन की तरफ से पाकिस्तान को लॉन्ग रेंज मिसाइल डिफेंस सिस्टम HQ-9B उसकी फरहमी शुरू हो गई है। और उसके साथ साथ पाकिस्तान को हाइपरसोनिक मिसाइल डिटेक्शन टेक्नोलॉजी भी ट्रांसफ़र की जा रही है। ये डेवलपमेंट्स उस मौके पर सामने आ रही हैं जहां एक जानिब भारत जो है वो ना सिर्फ जदीद तरीन हथियारों को प्रोक्योर भी कर रहा है, उसके लिए कोशिशें भी कर रहा है और अपनी फ़ौज को मुसलसल हालत जंग में रखते हुए उनकी जो जंगी मशकें हैं वो भी जारी रखे हुए है। दूसरी जानिब SCO का इजलास भी चाइना में मुनक्कद हो रहा है और इस SCO इजलास से पहले चाइनीज़ प्रेसिडेंट के साथ भी SCO रुकन ममालिक के वज़ीर ख़ारजा की मुलाकातें हुई हैं। लिहाजा ये जो सिचुएशन है अब हमें एक नया रुख लेती हुई नज़र आ रही है, जहाँ पर भारत जो है वो अपने ताल्लुकात को या अपनी पोजीशन को चीन के ऊपर अप्लाई करके अपने लिए कुछ रियायतें हासिल करने की कोशिश कर रहा है। चीन को पाकिस्तान की मदद करने पर मुर्दे इल्ज़ाम भी ठहरा रहा है और इसके साथ साथ चाइना की पाकिस्तान को हसास मामलात और दिफाई टेक्नोलॉजी की मुंतकली भी जारी है। और ये जो सिचुएशन है ये इस बात की तरफ इशारा कर रही है कि इस खित्ते के अंदर जो कशीदगी है वो मुस्तकबिल करीब में ख़त्म होती नज़र नहीं आ रही। क्यों? ये एक इम्पॉर्टेंट सवाल है और इस सवाल का जायज़ा लेते हैं और उस मामलात का जायज़ा लेते हैं जो कि इस वक्त वकूअ पज़ीर हो रहे हैं। चाइना में इस वक्त SCO इजलास जारी है और इस SCO इजलास में SCO के तमाम रुकन ममालिक भी शिरकत कर रहे हैं और कल इस वाले से एक इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट होती है। चाइनी वज़ीर ख़ारजा के साथ भारतीय वज़ीर ख़ारजा सुब्रमण्यम जयशंकर की एक मुलाकात होती है। इस मुलाकात में जयशंकर साहब जो हैं वो चाइनीज़ हुकाम के सामने इस मामले को उठाते हैं कि चीन की तरफ से ऑपरेशन सिंदूर के बाद भारत के साथ हर तरह के ताल्लुकात को ख़त्म कर दिया गया है और चीन किसी तरह की जो साजो सामान है तिजारती मकासद के लिए, खाद है या रेयर अर्थ मिनरल्स हैं, चीन ने उसकी भारत को जो एक्सपोर्ट है वो मुकम्मल तौर पर बंद कर दी है, जिसके नतीजे में भारत के अंदर एक बहरानी कैफियत पैदा हो गई है और रेयर अर्थ मिनरल्स से वाबस्ता जो मुख्तलिफ इंडस्ट्रीज़ हैं वहाँ पर काम मुतासर होने का अंदेशा लाहक हो गया है। और सुब्रमण्यम जयशंकर ने चाइनीज़ वज़ीर ख़ारजा के सामने इस इशू को उठाया और उनका ये कहना था कि हम आपसे ये दरख्वास्त करते हैं कि हमारे साथ ये जो रेयर अर्थ मिनरल्स की तिजारत है इसको दोबारा शुरू किया जाए। और आपको मालूम है कि चाइना की तरफ से जवाब क्या दिया गया? चाइना की तरफ से ये जवाब दिया गया भारतीय वज़ीर ख़ारजा जयशंकर को कि जनाब आप तिजारत बहाल करना चाहते हैं, लेकिन हद तो ये है कि एक जानिब आप पाकिस्तान की मदद करने पर आप चीन को मुर्दे इल्ज़ाम ठहराते हुए दुश्मन तस्वुर करते हैं और आपका डिप्टी आर्मी चीफ भरी महफिल के अंदर इस बात का इजहार करता है कि सरहद पर बज़ाहिर पाकिस्तान था जबकि इनफैक्ट हमें 3 दुश्मनों का सामना था और इन 3 दुश्मनों में से एक चीन था। फिर इस बात का भी इजहार किया जाता है कि आप तिजारत तो जो है भारत जो है वो चीन के साथ करना चाहता है, लेकिन चाइनीज़ प्रोडक्ट्स ख़ास तौर पर चाइनीज़ एप्लीकेशन जो मोबाइल एप्लीकेशंस हैं इनके भारत में इस्तेमाल पर पाबंदी आयद की गई है। इसके साथ साथ अहम तरीन इशूज़ जो चीन के लिए बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिविटी रखते हैं भारत उनमें मुसलसल मुदाखलत कर रहा है। और अगर भारत चीन के साथ ताल्लुकात को बहाल करना चाहता है, चीन के साथ तिजारत को बहाल करना चाहता है, चीन के साथ तिजारती और सफारती ताल्लुकात में आए तनाव को कम करना चाहता है तो फिर उसको अपने रवैये पर नजर सानी करना होगी। इंपॉर्टेंट बात यह है कि जयशंकर साहब की चाइनीज़ वज़ीर ख़ारजा के साथ मुलाकात के बाद उनकी चीनी प्रेसिडेंट के साथ भी मुलाकात हुई है, लेकिन ये मुलाकात भी जो है ना जिसे कहते हैं ना ठंडे ठार माहौल में, ये ठंडे ठार माहौल में हुई है। और SCO वज़ीर ख़ारजा का इजलास मुझे नहीं लगता कि भारत के लिए किसी बड़े ब्रेक थ्रू का सबब बनेगा।
حد تو یہ ہے کہ بھارت کے سب سے نیوٹرل، سب سے مستند تجزیہ نگار پراوین سہانی نے بھی ایک ٹویٹ کیا ہے، اور اپنے اس ٹویٹ کے اندر پراوین سہانی نے واضح طور پر اس بات کا اظہار کیا ہے کہ چین کی طرف سے بھارت کو قطعی طور پر جو ہے وہ کولڈ شولڈر دیا گیا، اور جے شنکر کی چینی وزیر خارجہ کے ساتھ ملاقات مکمل طور پر ناکام رہی ہے، اور یہ بھارت کی خارجہ پالیسی کی ناکامی کا ایک اور ثبوت بن کر سامنے آئی ہے۔ اب اس صورتحال میں جہاں پر بھارت واضح طور پر دلائی لاما کے ایشو پر چین کے ساتھ چھیڑ خانیاں کر رہا ہے، اب دلائی لاما کی 90ویں سالگرہ کی سرکاری سطح پر تقاریب منعقد کی جا رہی ہیں، جو ہے دلائی لاما کی جانشینی کے ایشو پر بھارت جو ہے وہ دلائی لاما کو سپورٹ کر رہا ہے۔ یہ وہ معاملات ہیں جو چین کسی بھی صورت برداشت نہیں کر سکتا، اور چین خاص طور پر تبت کے ایشو اور دلائی لاما کے ایشو پر بھارت کی مداخلت کو قطعی طور پر ناپسند کرتا ہے۔ کل بھی میں نے ایک ویڈیو میں آپ کے ساتھ دلی میں چائنیز سفارت خانے کا ایک جو بیان ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کیا تھا، جس میں چائنیز سفارت خانے نے بھارت کو واضح طور پر یہ پیغام دیا تھا کہ اپنے پیروں پر گولی نہ مارو، اور یہ پیغام انفیکٹ بھارت اور چین کے درمیان بڑھتے ہوئے تعلقات کے بگاڑ کی طرف اشارہ کر رہا تھا۔ اب یہ جو ایس سی او وزراء خارجہ کا اجلاس ہے، ان اجلاسوں میں بھی مجھے نہیں لگتا کہ بھارت اور چین تعلقات میں کسی طرح کا کوئی بریک تھرو آئے گا۔ البتہ یہ بات طے ہے کہ بھارت کی طرف سے جو اقدامات لیے جا رہے ہیں خاص طور پر اس خطے کے تناظر میں وہ بہت ہی زیادہ سنگین ہیں، کیونکہ ایک جانب بھارت راجستھان میں فوجی مشقیں کر رہا ہے، راجستھان کے ہی ایریا میں پاکستانی سرحد کے انتہائی قریب ان کے جو جنگی طیارے ہیں وہ جارحانہ پروازیں کر رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ بھارت کی طرف سے مختلف جو دفاعی سودے ہیں وہ سامنے آ رہے ہیں، بھارت کی طرف سے ہائپرسونک میزائلز کے تجربات کی اطلاعات بھی سامنے آ رہی ہیں۔ اس صورتحال میں پاکستان کا اپنے دفاع سے لا تعلق رہنا قطعی طور پر ممکن نہیں، اور پاکستان کی سالمیت کو یقینی بنانا چین کی جو ترجیحات ہے اس میں شامل ہے، اور چین اپنے اس موقف سے کسی صورت پیچھے نہیں ہٹ رہا۔ پاکستان نے سرکاری سطح پر اس بات کا اعلان کیا تھا کہ وہ چین سے مزید دفاعی ساز و سامان جو ہے وہ خریدنے کا ارادہ رکھتا ہے، اور اس میں ایک جو پیکج تھا وہ بڑا ہی طویل تھا، جس کے اندر چین کا جدید ترین میزائل ڈیفنس سسٹم HQ-19 بھی شامل ہے، جو کہ پاکستان چین سے حاصل کرنا چاہتا ہے، اور HQ-19 میزائل ڈیفنس سسٹم اس وقت ٹاپ 3 ڈیفنس سسٹمز میں شامل ہے، جو کہ امریکن تھارڈ کے مقابلے میں بھی بہتر کئی پیمانوں پر مانا جاتا ہے HQ-19۔ اب پاکستان HQ-19 حاصل کر رہا ہے، اور اس حوالے سے وہ خبر جس کا ذکر میں نے آپ کے ساتھ گفتگو کے آغاز میں کیا تھا وہ اور ہی زیادہ اہمیت کی حامل ہو جاتی ہے، خاص طور پر بھارت کی جانب سے ہائپرسونک میزائل کے تجربات کے بعد۔ اب پاکستان کے پاس چونکہ ہائپرسونک میزائلز اس وقت موجود نہیں ہیں، اور بھارت کی طرف سے ہائپرسونک میزائل تجربات نے پاکستان کے لیے اس راستے پر آنے کا جو ہے نا وہ آپشن وہ کریٹ کر دیا، لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ ہائپرسونک میزائل تیار کرنا، اس کو تجربہ کرنا، یہ ذرا تھوڑا سا ٹائم ٹیکنگ جو ہے نا وہ ایسپیکٹ ہے، سبجیکٹ ہے، اور پاکستان آلدو کہ اس پر کام کر رہا ہے، لیکن اس سے پہلے پاکستان کو ضروری تھا کہ وہ ہائپرسونک میزائل ڈیٹیکشن سسٹم حاصل کر لے، تاکہ پاکستان کو پتہ چلے کہ بھارت کی طرف سے جو میزائل آ رہا ہے وہ سمپل کروز میزائل ہے، ہائپرسونک میزائل ہے یا سپرسونک میزائل ہے۔ لہٰذا چین نے پاکستان کی اس مشکل کو حل کر دیا ہے، اور چین کی طرف سے پاکستان کو ہائپرسونک ڈیفنس ٹریکنگ سسٹم منتقل کر دیا گیا ہے۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ منتقل کیا جائے گا، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہائپرسونک سسٹم جو میزائل ڈیٹیکشن سسٹم ہے وہ پاکستان کو منتقل کر دیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کو HQ-9B لانگ رینج میزائل ڈیفنس سسٹم کی منتقلی کے عمل کا بھی آغاز ہو گیا ہے، اور اگلے مرحلے کے اندر HQ-19 میزائل ڈیفنس سسٹم بھی پاکستان کو فراہم کر دیا جائے گا۔ اب اطلاعات کے مطابق، جس طریقے سے میں نے آپ سے گفتگو کے آغاز میں کہا کہ یہ دفاعی ساز و سامان اور ٹیکنالوجیز کی جو منتقلی ہے پاکستان کو، اس کے عمل کا آغاز ہو گیا ہے، اور پاکستان کو جو
जदीद दिफाई साजो सामान चीन की तरफ से मिल रहा है वो लॉन्ग रेंज मिसाइल डिफेंस सिस्टम है जो कि 300 किलोमीटर तक की हदूद में आने वाले किसी भी मिसाइल को तबाह करने की सलाहियत रखता है और इसके साथ साथ दुश्मन के अवैक्स, क्रूज और बैलिस्टिक मिसाइल्स को मार गिराने की सलाहियत भी रखता है। इसके साथ साथ चीन की तरफ से पाकिस्तान को LY-80N ये न्यू वेरिएंट है मीडियम रेंज मोबाइल डिफेंस, ये भी पाकिस्तान को फराहम किया जा रहा है। इसकी रेंज 70 से 100 किलोमीटर है और ये भारत के स्काल्प और ब्राह्मोस जैसे मिसाइल को फ़ज़ा में ही तबाह करने की सलाहियत रखता है। इसके साथ साथ पाकिस्तान को जदीद तरीन जो रडार सिस्टम है SLC-18 JY-27A ये फराहम किया जा रहा है और ये रडार सिस्टम जो हैं स्टेल्थ फाइटर्स जैसे रफाल या F-35 हैं इनको डिटेक्ट करने की सलाहियत रखता है और दुश्मन की इब्तदाई नक्लो हरकत पर भी फौरी रद्द अमल देने की सलाहियत रखता है। और ये वाला जो डिफेंस सिस्टम है ये जो जदीद तरीन रडार सिस्टम है ये पाकिस्तान के लिए मौजूदा सूरत हाल में बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है। आपको याद होगा कि जब ये भारत की तरफ से 6 और 7 मई को पाकिस्तान पर अटैक किया गया था उस मौके पर पाकिस्तान ने BVR टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया था और उस BVR को इस्तेमाल करते हुए PL-15 मिसाइल से रफाल तैयारों को गिराया गया था। अगरचे भारत अभी तक इन रफाल तैयारों की तबाही को तस्लीम नहीं करती। अब फ्रांस के सदर इमैनुअल जो हैं मैक्रोन उन्होंने एक तकरीब से खिताब करते हुए फ्रांसीसी सदर ने वाज़ेह तौर पर इस बात का इजहार किया और उन्होंने ये जो पाकिस्तान और भारत के दरमियान एयर कॉम्बैट था इसको मौजूदा दिहाई का सबसे बेहतरीन फ़ज़ाई कॉम्बैट करार दिया और सबसे ख़तरनाक फ़ज़ाई कॉम्बैट भी उन्होंने इसको करार दिया। उन्होंने कहा कि ये सबसे ज़्यादा डेडली सिचुएशन थी जब पाकिस्तान ने भारत के तैयारों को मार गिराया और उन्होंने इस बात का एतराफ़ किया, फ्रांसीसी सदर ने इस बात का एतराफ़ किया कि पाकिस्तान ने रफाल तैयारों को तबाह किया और ये पाकिस्तान ने उस वक़्त किया था जब पाकिस्तान के पास जदीद तरीन ये वाला जो रडार सिस्टम जिसका मैंने भी आपके साथ जिक्र किया है ये मौजूद नहीं था। फ्रांसीसी सदर की तकरीर का जो अक्स है वो इस वक्त आप अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं और फ्रांसीसी सदर के इस बयान के हवाले से इस वक्त नेशनल इंटरनेशनल मीडिया पर कई खबरें भी मौजूद हैं जो कि पाकिस्तान की फ़ज़ाई बर्तरी को इस्टेब्लिश करती हैं और भारत के लिए ये बात हज़म करना यकीनी तौर पर नामुमकिन है। अब ये जदीद तरीन रडार सिस्टम पाकिस्तान को मिलने के बाद पाकिस्तान को इस बात का फौरी तौर पर अंदाज़ा हो जाएगा कि कौन सा स्टेल्थ फाइटर जेट जो है वो एयरबोर्न हुआ है और वो पाकिस्तान की तरफ आ रहा है। ये बात पहले कही जाती है कि स्टेल्थ फाइटर्स जो हैं उनको डिटेक्ट करना बहुत ज़्यादा मुश्किल है क्योंकि वो रडार की तरफ से वो फेंकी जाती हैं शुआएं वो उसको एब्जॉर्ब कर लेते हैं, उनके ऊपर ऐसी कोटिंग की जाती है। लेकिन चीन ने जो नया ये रडार सिस्टम को तैयार किया है ये स्टेल्थ फाइटर को फ़ज़ा में डिटेक्ट करने की सलाहियत रखता है और ये जदीद तरीन रडार सिस्टम है जो कि इस वक्त दुनिया के महज चंद ममालिक जिनमें अमेरिका शामिल है उसमें पाया जाता है। इसके अलावा अभी तक ये टेक्नोलॉजी किसी और मुल्क के पास नहीं है। चाइना ने ये जदीद तरीन टेक्नोलॉजी पाकिस्तान को देकर पाकिस्तान के डिफेंस को इनफैक्ट और ज़्यादा मजबूत बना दिया है और भारत के लिए पाकिस्तान पर गलबा पाना या पाकिस्तान को अपनी स्ट्रेंथ से डराना कतई तौर पर नामुमकिन कर दिया है। इसी तरीके से भारत की तरफ से कल जो हाइपरसोनिक मिसाइल का तजुर्बे की इतलात हैं उसके हवाले से हाइपरसोनिक डिफेंस रिसीवर्स पाकिस्तान को दिए जा रहे हैं और चीन के इश्तराक से इस हवाले से जो नई टेक्नोलॉजी है उसकी पाकिस्तान को मुंतकिली के अमल का आगाज़ कर दिया है जिसके नतीजे में दुश्मन के हाइपरसोनिक मिसाइल्स जैसे ET-LD-HCMC को रोकने में बहुत ही ज़्यादा मदद मिलेगी। ये सब कुछ उस मौके पर हो रहा है जब हमारा दुश्मन जो है वो अपने तमाम तर वसाइल जंगी तैयारियों में झोंक रहा है।
اب سے کچھ دیر پہلے میں نے ایک خبر بھی دیکھی تھی جہاں پر کوانٹم ٹیکنالوجی کو بھارت نے پاکستان کے خلاف استعمال کرنے کے لیے 5,000 کروڑ روپے جو ہیں وہ مختص کیے ہیں، اور اس کے بارے میں یہ بات کہی جا رہی ہے کہ یہ جو کوانٹم ٹیکنالوجی ہے اس کو وارفیئر کے اندر شامل کر کے یہ جو پاکستان کی طرف سے الیکٹرانک وارفیئر کا استعمال کیا گیا تھا، سائبر وارفیئر کا استعمال کیا گیا تھا بھارت کے ریڈار سسٹم کو، ان کے کمانڈ اینڈ کنٹرول سسٹم کو چوک کرنے کے لیے، بھارت نے انفیکٹ مستقبل میں اس طرح کی کارروائیوں سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے یہاں پر ہیوی انویسٹمنٹ کرنے کا فیصلہ کیا ہے تاکہ وہ اپنے آپ کو محفوظ رکھ سکے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس وقت بھارت جو ہے وہ مکمل طور پر تیاریوں میں ہے کہ وہ کس طریقے سے پاکستان کو دباؤ میں لا سکے، جبکہ دوسری جانب پاکستان جو ہے وہ اپنے دوست ملک چین کے ساتھ نہ صرف اس وقت مکمل طور پر رابطے میں ہے، بلکہ چین پاکستان کے دفاع کو مضبوط بنانے کے لیے ہر ایک ایکسٹینڈ پر جا رہا ہے، اور اس حوالے سے چین کے ساتھ جدید ترین طیاروں کا بھی ایک ڈیل جو ہے وہ فائنلائز ہوئی ہے۔ وہ ڈیل کیوں التوا میں تھی، اس پر میں انشاءاللہ ایک ویڈیو میں آپ کے ساتھ ذرا تفصیل سے تبادلہ خیال کروں گا اور آپ کو بتاؤں گا کہ کون سے طیارے پاکستان چاہتا تھا اور کون سے پاکستان لے رہا ہے۔ اس پر ایک ڈیٹیل ویڈیو کریں گے۔ البتہ یہ بات طے ہے کہ پاکستان ممکنہ جنگ کے خطرات کو نہ صرف محسوس کر رہا ہے بلکہ اس ممکنہ جنگ میں اپنے دفاع کے لیے ہر ایک ایکسٹینٹ اور ہر ایک آپشن کو بروئے کار بھی لا رہا ہے، اور اس حوالے سے کئی اور شعبوں میں بہت ساری ڈیولپمنٹس ہیں جو ہو رہی ہیں، اور وہ انشاءاللہ آپ کے ساتھ کسی ویڈیو میں تفصیل کے ساتھ شیئر کروں گا۔ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کو بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔